भाई जान, आपने एक फिल्म देखी होगी जनाब स्पीकर, कभी खुशी कभी गम। इस वक्त पाकिस्तानी सियासत के सिनेमा घरों में वो फिल्म लगी हुई है। मुल्क खुशी, इंतखाबात हो गए, गम ये इंतखाबात हो गए। कौम खुशी, निकली वोट दिया, गम वोट दिया किसी को था, निकल कहीं से गया। पीटीआई खुशी, कप्तान जेल में, टीम सी बल्ला नहीं है, प्लेइंग फील्ड नहीं है, 75-76 साल तारीख बदल दी, सारों को हराकर नंबर 1। पीपी और गम क्या कि 50 से 70 पीटीआई का सीटें हमारी जो हैं वो जीती हुई थी, हरवा दी गई। पीपल्स पार्टी खुशी, किंग मेकर, गम बिलावल रन में नहीं। बड़ी दिलचस्प बात है, जरदारी साहब ने बयान दिया, धांधली नहीं हुई। पिछले इलेक्शन में पीपल्स पार्टी ने पंजाब से 8 सीटें ली और कहा था धांधली हुई है। धांधली आप ही बात करेंगे। जी सर। अच्छा, पीपल्स पार्टी 8 सीटें ली थी और कहा था धांधली हुई है, इस दफा 6 सीटें ली और कह रहे हैं धांधली हुई है। अच्छा, पीपल्स पार्टी खुशी ये है कि किंग मेकर है, गम ये है बिलावल वजीर आजम नहीं है। मुस्लिम लीग आ जाए, मुस्लिम लीग खुशी पंजाब मिल गया, गम दिखाया नवाज शरीफ, मिलाया शहबाज शरीफ। मुल्क को, पाकिस्तान को नवाज दो की बजाय पाकिस्तान को शहबाज दो हो गया सर। वो इंशाअल्लाह वजीर आजम नवाज शरीफ, मैं उस दिन गया अपने जियो की ट्रांसमिशन, आप भी वहीं थे, तो वो मैं गया, मैंने कहा कि ये अखबार में उठा सवेरे देखा, खबर है शायद ये। और नहीं, मैंने कहा कि सोते से ही इलेक्शन मैंने कहा 2 दिन दिन सोया रहा हूं, इतना थकन थी। मैनू तो लग गया कि मैं शायद कल इलेक्शन हो गया, मैंने पता ही नहीं लग गया। तो नवाज शरीफ साहब वजीर आजम बन गए। नीचे ये भी नहीं लिखा कि पेड एडवर्टाइजमेंट या ये किसी तरफ से आया, ऐसे लगा ये खबर लगाई गई। अच्छा, अब है कि बिलाशुबा नवाज शरीफ साहब की सियासत खत्म नहीं हुई, लेकिन ये कुछ बिलाशुबा और भी हैं कि बिलाशुबा जेल में बैठे इमरान खान ने नवाज शरीफ को 4थी मरतबा वजीर आजम बनने से रोक दिया। बिलाशुबा मुस्लिम लीग दुखी है, और मैं कई लोगों से लाहौर में मिला हूं जो कहते हैं कि ये तो आखिरी तबूत में कील ठुक जाएगा, शहबाज शरीफ के आने पर वो दुखी हैं। अच्छा, और बिलाशुबा आखिरी बात, जिसे माइनस होना था वो प्लस हो गया, और जिसे प्लस होना था वो माइनस हो गया। तो ये बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। मियां साहब रिटायर नहीं होंगे, लेकिन मियां साहब से एक गिला है कि ये था वो वक्त जब उन्हें चैलेंज कबूल करना चाहिए था। जिस तरह वो आए, जिस तरह तरक्की और खुशहाली ने आना था, वो कौम के बाप नहीं बने, एक बेटी के बाप बन गए। लेकिन उनको आना चाहिए था, चैलेंज एक्सेप्ट करना चाहिए था कि मुझे नई मैंडेट मिला, मैं पहला तय हक है तरीके इंसाफ का, अगर वो नहीं बना पाते तो मैं बनूंगा, ये चैलेंज एक्सेप्ट करूंगा, खुशहाली लाऊंगा, तरक्की लाऊंगा, उम्मीद लाऊंगा और नवाजूंगा पाकिस्तान को। लेकिन वो नहीं हो सका। इसमें एक तकरीर तो इल टाइम थी मियां साहब की, मैं ये बात मानता हूं आपकी, लेकिन पूरी कैंपेन ये थी कि जो पिछले 5 साल में हुआ, आमिर साहब ये जवाब आप भी देंगे क्योंकि जरा अब ये हुकूमत शहबाज लेड PMLN गवर्नमेंट है, ये शहबाज शरीफ लेड, लेकिन कहा गया कि ये मुल्क की तबाही की तो जिम्मेदारी वो लोग पीछे तबाही करके गए। मियां साहब आएंगे, उनके पास कुछ ऐसा है कि वो पाकिस्तान को ठीक कर सकते हैं, उनके अलावा कोई नहीं ठीक कर सकता। लेकिन अब आप कह रहे हैं जी शहबाज साहब आके ठीक अच्छा, और एक जुमला सर, मैं अभी बात हो रही थी कि ये 2/3 वोट है, बिलाशुबा तरीके इंसाफ को जितना वोट पड़ा है उतना ही पड़ा है और बाकी सारों को पता है। लेकिन पीपल्स पार्टी को लोगों ने इसलिए वोट नहीं दिया था कि वो शहबाज शरीफ को वजीर आजम बनाएंगे, और मुस्लिम लीग नून को इसलिए वोट नहीं मिला कि वो आसिफ अली जरदारी को अगर सदर बनते तो उनको बनाएंगे। तो ये वोट पीपल्स पार्टी का तो बिल्कुल एंटी मुस्लिम लीग नून था। बिलावल ने कौन सी कैंपेन की? चूहा निकला शेर, महंगाई लीग, नाकाम लीग, 16 महीने से 16 महीने से एवन फील्ड में बैठकर, लंदन से बैठकर मुल्क नहीं चलाया जा सकता, नवाज शरीफ को टमाटर और अंडे पड़ रहे हैं और बाबों को फर्द खत्म करो। तो ये वोट उनका अपना अपना है, लेकिन अगर इकट्ठा करें तो ठीक कह रहे हैं। और MQM का वोट भी गिने बीच में, उनको भी बहुत पड़ा कराची में, काफी वोट। अच्छा, मुकम्मल गम में है मौलाना साहब, में आना है, और मुकम्मल खुशी में MQM में। मैं जरा एहतजाज पर भी आऊंगा, लेकिन शहबाज गवर्नमेंट, नवाज शरीफ साहब ने मुल्क ठीक करना था। ये तो आपने देखा होगा कि कहा जा रहा था कि वही है जो मुल्क ठीक कर सकता, और तो कोई नहीं मुल्क ठीक कर सकता, इस हालत से सिर्फ मियां साहब निकाल सकते हैं। तो केयर टेकर, माफी चाहता हूं, अगर इस तरह की भी हुकूमत थी, अगर सिर्फ वो गिदड़ सिंह आपके पास भी आना चाहिए, आप ये कह रहे हैं नहीं यार मेजोरिटी नहीं है, मैंने मुल्क ठीक नहीं करना, इज दैट द मैसेज इज गिवन? देखें, हर बंदे का ये अपना राइट है कि वो क्या गुफ्तगू करता है। भट्टी साहब ने किया ना सियासी गुफ्तगू। नहीं, मैं उसी की बात कर रहा हूं कि जितनी सियासी जमातें जीती हैं, क्या लोगों ने पीटीआई को जो आजाद उम्मीदवारों को वोट दिया है वो किसी और सियासी जमात के सुपुर्द करने के लिए दिया है?
ٹیکنیکلی ان کی مجبوری ہے. ان کی سیاسی جماعتوں کی یہ مجبوری ہے کہ ایک کے پاس بھی سادہ اکثریت نہیں. اچھا یا تو آپ یہ کہہ دیں کہ جی ہم بھاگ رہے ہیں. اب آپ جو نواز شریف پہ سوال کر رہے ہیں کہ ٹھیک ہے انہوں نے یہ ایک ڈیسیژن لیا کہ نہیں اس ماحول میں نہیں کام کرتا, لیکن جس ماحول کو لایا گیا بنایا گیا یہ فرض کر لیا گیا آپ تینوں کی گفتگو سے کہ دھاندلی جو ہے نا وہ صرف پی ٹی آئی کے خلاف ہوئی ہے یا یہ پروگرام سارا پی ٹی آئی کے خلاف تھا. بھائی پورے کے پی میں اے این پی نے کیوں انکار کیا ہے؟ جے یو آئی کیا بات کر رہی ہے؟ اب جماعتیں ایک منٹ ابھی آپ نے مجھے اتنے سارے آپ نے سوال کیا, مجھے بات کریں. میں آپ ہی سے بحث کر رہا ہوں. مسئلہ یہ 3 ایم پی اے جے یو آئی اور پی ٹی آئی کی ملاقات ہونے جا رہی ہے, اس کا مطلب جے یو آئی کا گریونس پی ٹی آئی کے خلاف نہیں ہے. بھائی میں آپ سے یہی بات کہہ رہا ہوں کہ جماعت اسلامی کی 3 سیٹیں ایم پی اے کی آئیں اور وہ تینوں پی ٹی آئی کو چلی جائیں, وہ میرٹ پہ انصاف ہوا. وہ کہ پنجاب کے اندر 2 گنتی میں ایک آزاد کو چلی جائے اور ایک کوٹا والی نون کو چلی جائے تو وہ دھاندلی ہوئی. مطلب ہمارے ہاں تو اتنا ہی سادہ فارمولہ ہے. اگر آج نواز شریف کا نوٹیفیکیشن وہ کہیں کہ جی نہیں ہم نہیں مانتے, وہی ٹھیک ہے, شہزادہ گستاخ صاحب جیتا ہے تو وہ ایمانداری ہے, وہاں الیکشن فیئر ہے. اگر وہ کسی اور حلقے میں ہو جائے تو وہ دھاندلی ہے. ایسے نہیں چلتا کہ آپ کو یہاں پہ میٹھا ہے یہ ٹھیک ہے, یہاں کڑوا ہے یہ غلط ہے. نہ آپ کو سب ماننے پڑیں گے. سب کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. لوگوں نے تجزیے دیے 100-110 پہ سیٹ جا رہی ہے لیکن ان کو 70-80 دیں گے. تو 70-80 اگر مان لیں, اسی تجزیہ نگاروں کی بات ہی ہو رہی ہے نا کہ جی تو پھر ان کو روک دیا گیا کہ جی نواز شریف کو روکنا تھا, روک لیا. لیکن میرے حساب کتاب سے انہوں نے اس لیے فیصلہ کیا کہ اس میس میں آپ کو ایک ایسا لیڈر چاہیے تھا جو دنیا کے ساتھ بات کر سکتا. یہ گلف ہو چائنا ہو جس پہ لوگ ٹرسٹ کریں, جہاں امریکہ سے کوئی آپ کا رابطہ نہیں ہے. ایک تو وہ پارٹی ہے نا جو کہتی ہے ایبسولوٹلی ناٹ, اور آج امریکہ نہیں میں وہی کہہ رہا ہوں, ابھی وہی کہہ رہے ہیں جی آپ ہی مہربانی کریں, آپ ہی الیکشن پہ کوئی زور بھی لگا دیں ہمارے لیے, ہمیں نکالا بھی آپ نے, ہمیں واپس بھی آپ ہی بٹا دیں. مطلب اسی اتار کے لونڈے سے دعا لینے دوبارہ جانا چاہ رہے ہیں جس نے آپ کو گھر سے نکالا تھا بقول آپ کے, اور نکلی مطلب آپ چلے تھے امریکہ سے اور آگے گرے محسن نقوی پہ. مطلب امریکہ اور محسن نقوی تو برابر ہو گئے نا, چاہے وہ اب آپ کرکٹ کھلوائیں ان سے یا کچھ بھی کرائیں. لیکن ایشو یہ ہے کہ جو باتیں ہو رہی ہیں نا کہ یہ سب ایک جیسے ہیں سیاستدان. ان کو چودھری پرویز الہی سب سے بڑا ڈکیت لگتا تھا, ڈاکو تھا, وہ ان کا وزیر اعلیٰ تھا. جس کو چپڑاسی نہیں بنانا تھا اس کو وزیر داخلہ بھی بنایا, وزیر ریلوے بھی بنایا. یہ سیاست ہے. وہ پیٹ پھاڑنے کی بات شہباز شریف کرتے تھے, وہ گھسیٹنے کی بات سیاسی مطلب چلتے ہیں. نہیں یہی بات ٹھیک ہے, اور ہم کس چیز کو میں ٹھیک کر سکتا ہوں اور کوئی ٹھیک نہیں کر سکتا, اور کیا بات کر رہے ہیں. لیکن اس میں ہوا یہ ہم معیشت پر بھی سیاست کرتے ہیں جو کہ ہمیں اوائڈ کرنی چاہیے. وہ معیشت ہی تو ساری پھنس گئی ہے اثر, کیونکہ معیشت ہی عام آدمی کو افیکٹ کرتی ہے نا, کیونکہ ہم بھوکے مر گئے, کیونکہ لوگوں کو مہنگائی جس طرح 2000 پہلے 3-4 سال ساری سیاست معیشت انہوں کم مان آیا, بعد میں پتا لگا نہیں جی ایہی ہونا سی, جو آئی ایم ایف کے پاس جائے گا یہی ہوگا. امتحان آ رہا ہے شہباز شریف کا کہ کیا کیبنٹ اب 80-90 بندوں پہ جائے گی, کیونکہ آ تو وہی لوگ رہے ہیں. مولانا ابھی مسئلہ آئے گا. جو احتجاج کی کال آ گئی ہے بھٹی صاحب, یہ فضل الرحمان صاحب کی بھی ہے, اے این پی نے دے دی, تحریک انصاف نے دے دی, پی کے میپ, جماعت اسلام, یہ کدھر جائے گا معاملہ کو؟ یہ خیر 2018 میں بھی بہت ساری جماعتیں کمپلین کرتی تھی, لیکن اسی طرح ہوگا جیسے 2018 میں ہوتا کہ آخر میں سیٹل ہو کے سارے الیکشن وہ پارلیمنٹ میں بیٹھ جائیں گے. دیکھیے مولانا صاحب کی بات سے شروع کرتے ہیں. مولانا صاحب نے کہا ہے یہ پی ڈی ایم کے سربراہ تھے, پتہ ہے سلیکٹڈ گورنمنٹ, سلیکٹڈ وزیر اعظم نہیں چاہیے, دھاندلی زدہ حکومت نہیں چاہیے, دھاندلی زدہ اسمبلیاں نہیں چاہیے. حالانکہ اسی میں بیٹھے ہوئے تھے, تنخواہیں مرات لے رہے تھے خود بھی. اور لیکن وہ کہہ رہے ہیں 2018 سے میں دھاندلی ہوئی تھی تو یہ دھاندلا ہوا ہے, جھرلو پھرا ہے, اور اربوں خربوں روپے کی بات کر رہے ہیں جس کا انہیں ثبوت دینا چاہیے. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ مولانا صاحب کی اگر یہ باتیں ایک طرف رکھیں کہ بلوچستان کی وزارت اعلیٰ بھی چاہیے, صدارت بھی دے دو, کچھ کھوئے ملائی والی وزارتیں بھی دے دو, ریلیونٹ کر دو, ان کو اگر ساتھ بھی رکھیں تو مولانا صاحب جو ہیں یہ پچھلے الیکشن 2018 میں, اب تو انہوں نے صرف اسٹیبلشمنٹ پہ آئے ہیں نا, پچھلے الیکشن میں تو کہا تھا میں 14 اگست بھی نہیں مناؤں گا. مولانا صاحب کا پرابلم ایک یہ بھی نظر آتا ہے کہ جب گنگا بہہ رہی تھی تو میں نے کیوں نہیں اشنان کیا,